ईरान की जंग, पाकिस्तान की जंग, इंडिया कहां खड़ा है, अफगानिस्तान की पोजीशन किस तरफ जा रही है, बांग्लादेश के हालात में तब्दीली आएगी या नहीं आएगी, और जनाब मुश्तबा खमीनी इस वक्त किस सूरत हाल से दो चार है, आलमी सतह पर अमेरिका को किन प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा, और क्या समुंदर की जो बंदरगाहें हैं खुलेंगी कि नहीं खुलेंगी, ये सब कुछ इसी वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो आलमी मामला से मुतल्लिका डिस्कशन है, और क्यों ना हो, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया हालत जंग में है। क्या तीसरी आलमी जंग की तरफ हम जा रहे हैं, या हालात जो है वो बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। 2026 को हम जब देखते हैं तो 2026 वन अदद सन का अदद है, इसने बहुत से मामलात में तब्दीलियां लेकर आनी है। बिलाशुबा ईरान के जो नए सदर इमाम मुश्तबा हुसैनी खमीनी, जिनकी डेट ऑफ बर्थ 8/9/1969 बनी है, जिनका ड्राइवर नंबर 8 और कंडक्टर नंबर 6 बनता है, उनकी प्रिडिक्शंस के ऊपर बात करूं तो वो अपने जायचे के मुताबिक इस वक्त बड़ी मुश्किल हालात में दो चार हैं। 8 और 6 का कॉम्बिनेशन जो है वो बिल्कुल ही डिस्टर्ब है। मैं समझता हूं कि इनकी सेहत और इनकी जिंदगी का खतरा मौजूद है। ईरान की करंट सूरत हाल कैसी नजर आती है, तो हम यहाँ पे ईरान की करंट सूरत हाल के ऊपर बात करें तो ईरान की करंट सूरत हाल बेहतरीन नजर आती है। नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी, इसका मतलब है ईरान अटैक कर रहा है और मिसाइल अटैक कर रहा है, और ईरान के पोजीशन स्ट्रांग है और दुश्मन भी इसको देख रहे हैं। बट ये है कि कुछ यहाँ पे दो कंट्रीज बिल्कुल बिलवास्ता या बिला वास्ता ईरान का प्रॉपर साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। अब इस एनर्जी को चेक करें, क्या चाइना ईरान का साथ दे रहा है, तो बिलाशुबा चाइना अरसा 3 साल से, बल्कि यहाँ तो उसकी एनर्जी बहुत ही जबरदस्त नजर आती है एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक, तो चाइना ईरान का साथ देता हुआ नजर आता है। और क्या रशिया ईरान का साथ दे रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पे रशिया की एनर्जी भी बड़ी जबरदस्त नजर आती है। यहाँ पे मैं बात करूं पाकिस्तान का, यहाँ पोजीशन में बड़ा कलीदी किरदार है मशरिक़ वुस्ता में, तो पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, तो पाकिस्तान की बहुत ही जबरदस्त एनर्जी है। पाकिस्तान तमाम ममालिक को साथ लेकर जा रहा है। जस्टिस के कार्ड की एनर्जी है, बैलेंस के कार्ड की एनर्जी है। एक तरफ ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात पाकिस्तान के, दूसरी तरफ सऊदी अरब के साथ अच्छे ताल्लुकात, तीसरी तरफ अमेरिका के साथ भी अच्छी बाउंड्रिंग। पाकिस्तान की जो है आलमी बरादरी और आलमी सतह पर एक मजबूत पोजीशन की तरफ इशारा है। तो पाकिस्तान, जहां कहा गया था कि पाकिस्तान के फैसलों पे दुनिया के फैसले होंगे, तो कुदरत ने यहां पाकिस्तान को एक बड़ा ही मजबूत किले के तौर पे रखा है। लेकिन यहां पे पाकिस्तान के आने वाले वक्त की एनर्जी कैसी रहेगी वो भी हम देखेंगे। तो आने वाले वक्त में पाकिस्तान के लिए बैलेंस करना मुश्किल हो सकता है। ये बैलेंस किस हवाले से, बैलेंस ये कि पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी को वाज़े करना पड़ेगा। पाकिस्तान के लिए आने वाले वक्त में कुछ प्रॉब्लम होंगी, लेकिन पाकिस्तान की यहाँ पे ख्वाहिशें और पैसा और ढेरों पैसा आता हुआ नजर आता है। तो बिलाशुबा जो हालात है, इसका वक्ती प्रेशर पड़ेगा पाकिस्तान के ऊपर, लेकिन आने वाले वक्त में पाकिस्तान के ऊपर ये प्रेशर काफी हद तक खत्म होगा। ढेरों पैसा आएगा, इन्वेस्टमेंट आएगी, और पाकिस्तान अच्छी पोजीशन पर खड़ा भी हो सकता है। जनाब अब यहाँ पे बात करें कि अरबनाए हरमज जो कि ईरान ने बंद किया हुआ है, क्या वो खुल पाएगा कि नहीं खुल पाएगा, तो बिल्कुल उसकी एनर्जी अच्छी नजर आती है, वो खुल पाएगा। लेकिन ये कब तक खुलेगा, ये इसके लिए ये है कि अभी ईरान को कुछ बातों से मुतल्लिका तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जब वो सामने होंगे तो वो खुलेगा। इसके ऊपर 3 से 4 माह भी लग सकते हैं, लेकिन ये खुलेगा जरूर। अच्छा जनाब, यहाँ पे बात करें अमेरिका की करंट एनर्जी क्या नजर आती है, तो ईरान की जंग हुई और साथ अमेरिका भी इन्वॉल्व हुआ, तो अमेरिका की करंट एनर्जी क्या नजर आती है, तो अमेरिका की करंट एनर्जी मैं समझता हूँ कि अभी डाउन नहीं है। अमेरिका स्ट्रेट फॉरवर्ड है अपने मकासद के लिए, अपने मामलात के लिए। अमेरिका इस वक्त अपने मजबूत पोजीशन पर है, लेकिन क्या आने वाले वक्त में अमेरिका की पोजीशन, आने वाले वक्त में अमेरिका की पोजीशन की मैं बात करूं तो अमेरिका को
کچھ مزید پلان درکار ہوں گے اور اس کی پلاننگ کی ضرورت بھی پڑے گی. امریکہ کو کچھ ہارڈلز آئیں گی, لیکن کیا یہ امریکہ جنگ جیت پایا؟ تو امریکہ یہ جنگ جیت نہیں پایا, بالکل نہیں جیت پایا. امریکہ کی پوزیشن کمزور ہوئی ہے. تو یہ امریکہ کے لیے آگے جا کے امریکہ اس چیز سے باہر نکلے گا اور ایک نئی طرف زندگی اور دنیا کا ایک ٹھہراؤ ہوگا. تو کیا امریکہ ایران پہ ایٹمی حملہ کر سکتا ہے؟ یہ بھی ایک بہت کوشچن ہے. تو اس کا چانس بھی نظر آتا ہے کہ اس سے بات بعید نہیں ہے کہ امریکہ کوئی ایسے حملے کر دے ایران پہ جو کہ پرابلم کا باعث بنے. پاک انڈیا اس وقت صورتحال بھی مشکل میں ہے. پاکستان اور انڈیا کے حالات کس طرح کے نظر آتے ہیں؟ تو یہاں پہ کشیدگی پائی جاتی ہے, بلا شبہ کشیدگی موجود ہے. یہ کشیدگی کس حوالے سے؟ یہ کشیدگی سرحدوں پر جو ہے اٹیک ہو سکتا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, سرحدوں پر اٹیک ہوگا اور جذباتی نظر آتے ہیں. تو یہاں پہ پاکستان اور انڈیا کی جو حکمران ہیں ان کو جو ہے عقل کے ناخن لینے چاہیے, کیونکہ دنیا متحمل نہیں ہو سکتی تیسری عالمی جنگ کے. تو کیا یہ تیسری عالمی جنگ پاک انڈیا کی صورت میں ہو سکتی ہے؟ تو یہاں پہ کچھ ممالک ایسے ہوں گے جو اس طرف لے کر جائیں. چیٹنگ ہو سکتی ہے, انڈیا چیٹنگ کر سکتا ہے, تو پاکستان کو تیار رہنا چاہیے, آنکھ کان کھلے رکھنے چاہیے. پاک افغانستان کی صورتحال کیسی نظر آتی ہے؟ تو پاکستان اور افغانستان کے معاملات میں بھی ابھی کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہے, پھنسی ہوئی ہے, یہ معاملات پھنسے ہوئے ہیں پاکستان کے, اور یہ کہاں تک بہتر ہوں گے تو اس کی آگے جا کے آپ کو رپورٹس ملے گی کہ کس طرح خفیہ پلاننگ کے ذریعے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تھی. کیا پاکستان نے یہ بہترین قدم اٹھایا؟ تو بالکل پاکستان نے اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے یہ بہترین قدم اٹھایا اور یہ وقت کی ضرورت تھی. پاکستان کا آنے والا وقت ایک ہی کارڈ کی انرجی میں کوئی ڈیسیژن لیں گے پاکستانی, اور یہاں پہ آپ کو دیکھیے گا کہ پاکستان سعودی عرب اور خلیجی ممالک میں اپنی جو ہے پوزیشن کو مضبوط کر پائیں گے. اور امریکہ کا خلیجی ریاستوں میں مستقبل کیا نظر آتا ہے؟ تو امریکہ کی الٹی چال شروع ہو چکی ہے. اس کی بجائے یہاں پہ آپ کو چائنا, بالکل چائنا اور پاکستان کی شراکت داری کے ساتھ ایک بڑا بلاک بنتا ہوا بھی نظر آئے گا. عالمی صورتحال میں رشیا کا اس وقت کیا کردار ہے؟ تو رشیا اپنے معاملات میں لگا ہوا ہے. رشیا پہلے سے مضبوط پوزیشن میں بیٹھ چکا ہے, لیکن عالمی تناظر میں پاکستان کو ابھی مزید فیصلوں کی اور مزید ڈیسیژن کی ضرورت ہے. اور یہاں پہ ہمارے حکمرانوں کو عوام کے لیے ایک اچھا ریلیف دینا چاہیے, چاہے پیٹرول کی شکل ہو, چاہے مہنگائی کی شکل ہو. تو کیا ہمارے حکمران عوام کو ریلیف دے پائیں گے؟ تو یہ ریلیف بالکل ملے گا, جلد ملے گا. پیسہ آئے گا پاکستان میں, خوشحالی آئے گی, اور دنیا سے لوگ پاکستان میں انویسٹمنٹ کے لیے آئیں گے. ہمارے لیے گوادر بندرگاہ بھی ایک اچھا ڈائریکشن سامنے لے کر آئے گی. اور پاکستان آنے والے وقت میں کیا امریکہ کی طرف جھکاؤ کرے گا؟ امریکہ کی طرف بھی جھکاؤ رہے گا, اور کیا چائنا کی طرف بھی رہے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا کی بجائے پاکستان کا امریکہ کی طرف زیادہ جھکاؤ ہے. چائنا کی طرف نہ ہونے کی وجہ کچھ پیسوں کے معاملات, کچھ معاملات جو کہ سیاست سے متعلقہ چل رہے ہیں. تو کوئی پاکستان زیادہ امریکہ کا ساتھ دیتا ہوا نظر آ رہا ہے.